बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तालिबात और सामीन, उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज हम उर्दू पढ़ेंगे जनाब 9th क्लास के हवाले से। नया सेशन आपको पता है शुरू हो चुका है 2 तारीख से, और इसमें सबक हिजरत नबवी पढ़ा जा चुका है। इक़्तिबास की तशरीह, खुलासा वगैरह बहुत अहम चीज़ें हैं जो कि आपको करवाई जाने वाली हैं। तो आज हम करेंगे इक़्तिबास की तशरीह, सबक हिजरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसके मुसन्निफ़ हैं मौलाना शिबली नुमानी, और इसके किस इक़्तिबास की तशरीह हम करेंगे वो मैं आपको बताती हूँ। ये वाला इक़्तिबास होगा कि किस बिना पर जनाब अमीर, एक तो ये पीछे जो दी गई मश्क है उसमें भी शामिल है। इसके अलावा मैंने इसके पैराग्राफ नंबर 1 के इक़्तिबास की भी तशरीह करके दिखाई है। एक और इक़्तिबास की भी लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप लोग वहाँ से ज़रूर देखिएगा। एक और बात जो मैं आप सब बच्चों से, देखने वालों से कहना चाहती हूँ कि प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए। सबसे पहले थंब को प्रेस कीजिए, थंब अप कीजिए, और फिर कमेंट करके ज़रूर बताया करें कि आप मज़ीद क्या देखना सुनना चाहते हैं। थैंक यू सो मच। आज आपके सामने हिजरत नबवी की इबारत नंबर 3, और इसका ये होगा जनाब इक़्तिबास, जिसकी हम तशरीह करेंगे। नसर पारे की तशरीह एक बहुत अहम सवाल है, और इसके बाकायदा 5 नंबर हैं जो कि बहुत ज़रूरी हैं, और बच्चे उसमें से बहुत कम नंबर ले पाते हैं। क्योंकि उन्हें नसर पारे की तशरीह का ठीक तरीका मालूम नहीं होता। इक़्तिबास की तशरीह कैसे करते हैं ये मैंने पहले भी सिखाया था, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। इसके अलावा कार्ड में भी ऊपर आपको नज़र आएगा। मज़ीद 9th क्लास के हवाले से आपने कोई वीडियोस देखनी हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक भी दे दूँगी। हिस्सा ग्रामर की भी कुछ चीज़ें हैं, शायरी के हवाले से, नज़्म के हवाले से, गज़ल के हवाले से, और असबाक के हवाले से भी 9th क्लास की मुख्तलिफ लेक्चर्स, 9th क्लास के हवाले से मुख्तलिफ लेक्चर्स जो हैं वो शामिल हैं। आज हम देखते हैं इक़्तिबास की तशरीह कि वो कैसे करते हैं। पैराग्राफ होगा ये, इस बिना पर जनाब अमीर हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को बुलाकर फरमाया। जनाब अमीर से मुराद हज़रत अली हैं, ये आपको पता है, एक सवाल का जवाब भी है। ठीक है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक जो एक पैराग्राफ है इसकी हम तशरीह करेंगे। हद कशीदा अल्फाज के मानी दिए भी गए हैं, इसमें जो मुश्किल आएंगे वो मैं आपको बताती हूँ। इस बिना पर, इस वजह से, इस बिना पर का मतलब है इस वजह से, और इसमें कुछ इतना मुश्किल नहीं है कि जो आपको बताया जाए कि उसका मानी जो है वो यहाँ पे आखिरी लाइन जो है, यहाँ पे ये लफ्ज़ है बिस्तर ख्वाब, यानी कि सोने की जगह। कत्लगाह, कत्ल होने की जगह। गाह का मतलब होता है जगह, और कत्लगाह ऐसी जगह जहाँ पे कत्ल हो जाए। फातह हैबर से मुराद हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु हैं, जिन्होंने हैबर का किला फ़तह किया था। कत्लगाह फ़र्श गुल था। ये जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर की बात हो रही है कि वो कत्लगाह था, यानी कि वहाँ पे अगर कोई लेटे तो कत्ल हो सकता था, लेकिन हज़रत अली के लिए क्या था? फ़र्श गुल, फूलों का बिस्तर था। ये फूलों का फ़र्श या फूलों का बिस्तर। अब देखते हैं जी इसकी तशरीह, और उसमें हवाला जाती मवाद भी जो मैंने शामिल किया है वो भी आपको दूंगी कि आपकी तशरीह में से पूरे नंबर आ सके। बोर्ड में 75 नंबर लेने का फार्मूला आपके पास होगा। अब देखें यहाँ पे तो बहुत तवील लिखी गई है, लेकिन इतनी ज़्यादा भी नहीं लिखने की ज़रूरत होती, इसलिए मैंने उसको शॉर्ट कर दिया है ताकि आप वही काम करें जो आपके लिए मुमकिन है। ज़्यादा और बहुत मुश्किल लिखने के चक्करों में भी बच्चे जो हैं वो अच्छी तशरीह नहीं कर पाते जी। तो अज़ीज़ तालबा, तशरीह करने से कबल हमेशा मुसन्निफ़ का तारुफ़ लिखा जाएगा, तरीका में भी आपको बताया गया है। तो यहाँ पे मौलाना शिबली नुमानी का तारुफ़ आप 2 से 3 लाइनों में लिखेंगे कि शिबली नुमानी जो हैं वो शायर भी थे, लेकिन उनकी शोहरत का मदार उनकी नज़र पर है, और उनके उसलूब के हवाले से आप एक लाइन लिख दें, रवानी बरजस्तगी, और ये उनके उसलूब की खुसूसियात हैं। और फिर आप उनका बेहतरीन कारनामा सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये बातें 2 या 3 लिख के आप लोगों ने बताना है कि ये सबक भी सीरतुन नबी से लिया गया है, जिसमें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्का से मदीना हिजरत के वाक़यात तफसील से बयान किए गए हैं। ये तमहीद हम बांधेंगे ही बांधेंगे, शायर के मुसन्निफ़ का तारुफ लिखेंगे, फिर लिखनी हेडिंग हमने यही है, तशरीह की हेडिंग देंगे और पहले मुसन्निफ़ का तारुफ लिखेंगे। फिर अगले पैराग्राफ में आप लोगों ने ये लिखना है कि तशरीह तलब इक़्तिबास में मुसन्निफ़ कहते हैं कि कुरैश मक्का को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस कदर शदीद दुश्मनी थी कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नऊज़ुबिल्लाह कत्ल करने के दर पे हो गए।
یہ لائن میں نے کاٹ دی تھی کہ اس کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ اپنے ناپاک ارادوں کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کا محاصرہ کیے ہوئے تھے تاکہ جب آپ آئیں گھر سے باہر تشریف لائیں تو فوراً حملہ کر دیا جائے۔ دوسری طرف یہ میں نے شامل کر دیا تھا، پہلے کٹنگ کی تھی لیکن پھر میں نے شامل کر دیا تھا۔ دوسری طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت و دیانت بھی بے مثال تھی اور بدترین دشمن بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق اور امین مانتے تھے۔ تاہم اللہ تعالیٰ کی طرف سے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کا حکم ہوا، اس وقت بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لوگوں کی امانتیں موجود تھیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ امانتیں اصل مالکوں کو واپس کرنا اپنے لیے لازم سمجھتے تھے۔ اگلا پیراگراف پھر آپ لوگ بنائیں گے، یہ لکھیں گے، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے پاس بلایا اور ان سے فرمایا کہ مجھے اللہ کی طرف سے مکہ سے ہجرت کا حکم ہو چکا ہے، اس لیے میں آج ہی مدینہ منورہ کی طرف روانہ ہو جاؤں گا۔ یہ جو پیپر آپ کو نظر آ رہا ہے نا، اس کے اوپر میں نے حوالہ جاتی مواد لکھا ہے، وہ آپ کو اینڈ پہ بتاؤں گی جو آپ نے اندر شامل کرنا ہے۔ اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسا کریں کہ میرے بستر پر میری چادر اوڑھ کر سو جائیں۔ یہ لفظ اوڑھ کو غور سے دیکھیں، اکثر بچے یہ لکھنے میں غلط کر دیتے ہیں، اس پر غور کیجیے تاکہ قریش مکہ یہ سمجھیں کہ میں گھر میں موجود ہوں اور بستر میں سویا ہوا ہوں، اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صبح ہوتے ہی تمام امانتیں اصل مالکوں کے حوالے کر دیں گے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تعمیل کی اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بستر مبارک پر لیٹ گئے۔ دیکھیے یہاں سے لے کے یہاں تک ساری باتیں پر تھوڑی سی تمہید باندھی گئی ہے کہ حضرت علی کے سپرد امانتیں کیوں کرنی تھیں، کیونکہ آپ کو ہجرت کا حکم ہوا تھا۔ یہ باتیں کر کے ہم اب اصل میں آپ کی امانت اور دیانت کا ہی ذکر کر رہے ہیں، آپ کے ذمہ امانتیں تھیں، انہیں واپس کرنا تھا۔ اس بات کو ہی ہم نے بہت زیادہ وضاحت سے کرنا ہے، بار بار کرنا ہے، پھیلانا ہے کہ جو اصل عبارت ہے اسی کو لے کر ہم چلتے ہیں، یہ نہیں کہ آگے پیچھے کی ہی باتیں کرتے جائیں، ایسا نہیں ہوگا۔ پھر دیکھیے یہ جانتے ہوئے بھی کہ کفار مکہ نے گھر کا مکمل طور پر محاصرہ کیا ہوا ہے مگر شیر خدا نے اس کی پرواہ نہ کی۔ اب پرواہ میں بھی بچے آگے گول ہے ڈال دیتے ہیں، الف کے بعد کچھ نہیں آتا، پیرے و الف پرواہ۔ حالانکہ ان پر خطر حالات میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بستر پر لیٹنا اپنے آپ کو قتل ہونے کے لیے پیش کرنا تھا۔ گویا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بے مثل تھی، اور آفرین ہے شیر خدا کی شجاعت و بہادری پر کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بستر مبارک پر اس طرح لیٹ گئے جیسے پھولوں کے بستر پر لیٹ رہے ہوں۔ یہ جب پوری عبارت آپ لکھیں گے تو آپ کی ایک 5 نمبر کی تشریح کے لیے مکمل ہو جائے گا۔ آخر میں آپ جو ایک حوالہ دیں گے وہ آپ یہ شعر ہوگا، اس شعر کو آپ لوگ نوٹ کر لیں۔ یہ ہے جی وہ شعر۔ اے دل تمام نفع ہے سودائے عشق میں، ایک جاں کا ضیاء سو ایسا ضیاء نہیں۔ سادہ اور آسان شعر ہے، تھوڑا سا سمجھا بھی دیتی ہوں۔ دل کو کہا جا رہا ہے، نفع کا مطلب فائدہ، عشق کے سودے میں ہر چیز نفع ہی پہنچاتی ہے، فائدہ مند ہی ہوتی ہے۔ ایک جان کا ضیاء، انسان کی سب سے قیمتی چیز اگرچہ اس کی جان ہی ہوتی ہے، ضیاء کا مطلب نقصان۔ اگر ایک جان جاتی بھی ہے، ایک جان کا نقصان ہوتا بھی ہے عشق میں، سو ایسا ضیاء نہیں، یہ نقصان کوئی نقصان نہیں کہلاتا، کیونکہ آپ نے عشق میں جان دی ہے۔ اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عشق میں اگر کوئی صحابہ یا ان کے ساتھی اپنی جان قربان کرنا فخر سمجھتے تھے تو یہ کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہستی ایسی مبارک اور پاکیزہ تھی کہ لوگ اپنی جان آپ کے لیے ہر دم قربان کرنے کو تیار تھے، اور جان قربان کرنا کوئی ایسا نقصان نہیں۔ حضرت علی کے حوالے سے تو سارا چونکہ ذکر ہے، اس لیے یہ شعر آپ لوگ اینڈ پہ لکھ دیں تو انشاءاللہ آپ کے 5 میں سے 5 نمبر آئیں گے۔ اللہ حافظ۔